ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे शहबाज शरीफ साहब के एफआईए में जो उनकी पेशी हुई है और उनकी जो इंक्वायरी चल रही है, मनी लॉन्ड्रिंग केस कहां तक पहुंचा, उस हवाले से अब जरा इस सेगमेंट में हम बात करेंगे अफगानिस्तान इशू पर, जो कि बहुत ही अहमियत का हामिल है इस वक्त एज वी स्पीक। हम देखते हैं कि पाकिस्तान ने माजी में भी बहुत सा जानी और माली नुकसान उठाकर अफगानिस्तान की सारी बदअमनी का एक खमियाजा भुगता, और अब जब 20 साल बाद अमरीकी फौज बिलाखिर अपनी गलती का एहसास करते हुए निकल रही है, तो हम देखते हैं कि पाकिस्तान दोबारा से ज़रा परेशान है। हमारी कौम में एक खौफ की लहर ज़रूर है कि कल को खुदा न खास्ता अगर सिविल वॉर छिड़ जाती है वहाँ पर तो क्या रिपरकशंस होंगी। जलील साहब, आपसे पहले सवाल करती हूँ, आपको क्या लगता है कि क्या मामला डायलॉग से हल हो जाएगा अफगानिस्तान में, या फिर ये बंदूक के ज़ोर पर ही हल होगा? और दूसरा ये कि पाकिस्तान कि कोई इस वक्त क्या खतरात दरपेश हैं और हमारी हुकूमत और फौज आपको किस हद तक तैयार लगती है? देखिए, खतरात तो वही दो हैं कि अगर वहां पे खाना जंगी होती है और वो कंट्रोल नहीं की जा सकती तो फिर उस सूरत में वहां से महाजरीन भी निकलेंगे और फिर उनकी आड़ में टेररिस्ट भी आ सकते हैं। सो टेररिज्म के बढ़ने का खदशा भी है। तैयारी उसके लिए है कि फेंस भी आपने लगाई है, कुछ बीफ अप किए हैं आपने, अपने डिफेंसेस एडिशनल ट्रुप्स वगैरह भेजे हैं, और जहां से भी लोग एंटर होंगे वहां पे कोई चेकिंग सिस्टम जो है वो मुझे भी अंदाजा नहीं, लेकिन वो बड़ा फुल प्रूफ होना चाहिए। और फिर ये कि लोगों को वहां से डिस्पर्स न होने दिया जाए, उनको कन्फाइंड रखा जाए कैंप्स के अंदर, उसका अरेंजमेंट होना चाहिए। अब ये जो सूरत हाल है, मैं मतलब ये फिक्र तो हमें है, ये एक ऐसा इशू है जो कि पॉसिबिलिटी जिसकी मौजूद है, लेकिन क्या वाकई ये होगा, इसके बारे में थोड़े शकूक व शुबहात हैं। वो सूरत हाल ये है कि एक तो तालिबान ने मुज़ाकरात का बिल्कुल बाइकआउट नहीं किया। मेरा अपना अंदाजा है कि वो जो फतूहात वगैरह उनकी हो रही हैं, वो इलाका जहाँ जहाँ कैप्चर करते हैं, उनका मकसद ये है कि वो ज्यादा से ज्यादा इलाका कब्जा करके तो बातचीत जब करेंगे तो वो एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करेंगे, और उसका एक बड़ा आपके सामने मदर भी है, नजर आ रहा है कि अशरफ गनी जो बड़ा अकड़ा होता था और जो बिल्कुल फजूलियात बोलता रहता था तालिबान के खिलाफ भी, एक तरफ तो उसकी अफवाज धड़ाधड़ हथियार फेंक रही हैं, कहीं को खास मज़ामत नहीं देती, थोड़ी बहुत मज़ामत। दूसरा, अमेरिका ने भी उनको वहां से फारिग कर दिया, उनको कहा जी जाएं जाके अपना बंदोबस्त खुद करें। ये वो बड़ी चीज है जिसने कि उनको झटका दिया है, और उसके बाद आप देखें कि उनकी आवाज नहीं सुनने को मिलती, वरना तो वो बयाना देते थे। अब उनके बयाना जो हैं वो मिनिस्ट्री का कोई स्पोक्स पर्सन, कोई स्पोक्स लेडी वो देते थे। तो लगता ये है कि तालिबान किसी हद तक उसमें कामयाब हैं कि वो जलील साहब, कथा कलामी की माजरत चाहती हूँ, लेकिन यहाँ पर ये गौर करना बहुत जरूरी है कि वो बंदूक की जोर पर ही हम देख रहे हैं कि वो कब्जा करते जा रहे हैं बहुत से एरियाज पर। नहीं, उसमें ये है कि जब तक वो काबुल पे कब्जा नहीं करते उस वक्त तक तो कोई हुकूमत कायम है ना। इसी तरह उन्होंने जो जिले हेडक्वार्टर्स है उन पे कब्जा नहीं किया, और न करना चाहते तो उन पे भी जंग हो सकती थी, हमला करते। जब आपने जिले के बाकी इलाके कब्जा कर लिए तो हेडक्वार्टर पे भी करें, वो उन्होंने नहीं किया। तो एक हुकूमत अभी भी मौजूद है जो अपने आप को लेजिटिमेट गवर्नमेंट कहेगी, इलेक्टेड, सो वो मुज़ाकरात कर रही है, और उस हुकूमत ने कहा है कि हमने एक पीस प्लान जो है वो इनके हवाले कर दी है, वो दोहा में दे दी गई। तालिबान ने कहा कि हम अगले महीने के शुरू में ही, फर्स्ट वीक में हम अपनी तरफ से पीस प्लान देंगे, सो मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। दूसरी बात यह है कि उन्होंने ये भी देख लिया कि खित्ते के सारे मुल्क, अब रशिया गए हैं, उससे पहले ये ईरान गए हुए थे, सब ने कहा है कि आप मुज़ाकरात करें, बातचीत करें। नतीजा ये कि ये भी उनको पता है, जो उनके मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो उनके हमसाया ममालिक जो उनको हेल्प करते रहे हैं, वो ये नहीं चाहते कि आप बंदूक के जोर पे कब्जा करें। सो मेरा ख्याल है कि ये चीज़ उनको समझ लग गई भी है कि हमें शायद दुनिया बाद में मुंह ना लगाए, हमें तस्लीम ही ना करें, तो बेहतर ये है कि पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में आके मुज़ाकरात करें ताकि ज्यादा से ज्यादा हम अपने मुतालबात मनवा लें। एक चीज और जो नोट करने वाली है, जो आप नोट करें, उन्होंने तमाम वो क्रॉसिंग पॉइंट्स जो हमसाया ममालिक के साथ मिलते हैं वो उन्होंने कब्जा कर ली है। सबसे पहले उन्होंने वो हथियाए हैं। इसका मतलब ये है कि वो इरादा ये रखते हैं कि रेफ्यूजीज यहाँ से निकल ना सकें, हुकूमत के लोग भाग ना सकें, ताकि यहाँ पे जो मामला तय हों वो यहाँ हो जाए। अगर यहाँ से लोग निकल के बाहर चले गए तो उनके ऊपर फिर एक और प्रेशर आना शुरू हो जाएगा।
ریفیوجیز ہوئے تو ریفیوجیز کو سیٹل کرنے کا آئے گا. باہر سے بیٹھ کے لوگ ٹیررزم بھی ان کے اندر کرا سکتے ہیں. بالکل باہر صحیح. سے اگر اشرف غنی وغیرہ یہ لوگ بھاگ جاتے ہیں تو باہر نکل کے پروپیگنڈا اور ان کے خلاف وہاں پہ مختلف حکومتوں سے مل ملا کے تو وہ کاروائیاں شروع کر دیں گے. بالکل ٹھیک. تو لگتا یہ ہے کہ انہوں نے، اور اگلی پرائرٹی ان کی ہوگی کہ یہ ایئرپورٹ پہ قبضہ کریں. اچھا. کیونکہ یہ جو بھاگنے والے ہیں اشرف غنی ٹائپ لوگ، یہ ایئرپورٹ کے راستے نکل سکتے ہیں. تو اگر یہ سارے وہاں رہ جاتے ہیں پھر ان کو کوئی نہ کوئی معاہدہ کرنا پڑے گا. جہاں تک خانہ جنگی کا تعلق ہے، ایک چیز میں اور کہہ دوں، جو لوگ جنہوں نے ملیشیا تیار کی ہیں، بھائی اسماعیل خان ہے، اس نے ہرات میں ملیشیا تیار کی ہے. احمد مسعود ہے اس کا، احمد شاہ مسعود کا بیٹا، اس نے وہاں پہ پنشیر کے علاقے میں وہ ملیشیا تیار کر رہا ہے. لیکن ان سب کے پاس ہتھیاروں کی کمی ہے، ان سب کے پاس ایمونیشن کی کمی ہے، پیسے کی کمی ہے. اور وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کو پیسہ اور ہتھیار ملیں. پیسہ اور ہتھیار ہمیشہ ملتے رہے ان کو ہمسایہ ممالک سے. کبھی انڈیا دیتا ہے، کبھی رشیا دیتا رہا، ایران دیتا ہے. آج اگر پاکستان ان سب سے مل کے خطے کے جو اپنے ہمسایہ ملک ہیں یہ ایک تہیا کر لیں کہ ہم نے ان میں سے کسی کو کچھ نہیں دینا، تو پراکسی وار یہاں زیادہ دیر چل نہیں سکے گی. بالکل ٹھیک. نتیجہ یہ کہ یہ یہاں پہ وہ جو ہم کہتے ہیں خانہ جنگی، یہ خود بخود ختم ہو جائے گی. تو یہ ہمیں اسٹریٹجی ورک آؤٹ کرنی پڑے گی ہمسایہ ممالک کے ساتھ مل کے. رشیا کو لیڈ دے دیں اس میں، اور مل کے ایک اگر بن جائے اس طرح کا معاہدہ ہو جائے تو افغانستان ہمیشہ کے لیے اسٹیبل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، بالکل درست ہے. یہاں پر ناظرین وقت ہو ایک شارٹ کمرشل بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو راجہ عامر عباس صاحب سے بھی پوچھیں گے افغان ایشو پر ہے، اور ایک اور بہت اہم ایشو پر بات کریں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کا سلسلہ وہیں سے جوڑتے ہیں جہاں سے ٹوٹا تھا بریک سے پہلے. عامر عباس صاحب، آپ ذرا ہمیں افغان ایشو پر اپنی رائے بتائیے، اور اس کے بعد ہمیں ساتھ ہی جوائن کر رہے ہیں راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے سی ای او عمران صاحب. ان سے بھی ذرا پوچھیں گے کہ پاکستان کی ڈیولپمنٹ کہاں تک پہنچی. لیکن پہلے آپ افغان ایشو پر بات. دیکھیے ملیہ، افغان ایشو پر جو بات ہوئی کہ جی پاکستان میں بڑی تشویش پائی جا رہی ہے، لیکن تشویش کے ساتھ ساتھ یہ چیز خالی تشویشناک نہیں، خوش آئند بھی ہے. کیونکہ اگر آپ پہلے دیکھتے ہیں طالبان جب 96 میں آئے تھے، ملا عمر کا وقت تھا، تو ناردرن سائڈ پہ بڑی خون ریزی ہوئی تھی. اور اس وقت کا جو طالبان کا ایکسپیرینس تھا اور آج کے جو جیو پولیٹیکل حالات ہیں، دے آر انٹائرلی ڈفرنٹ. اب اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ چائنا کی انوالومنٹ، اب ایران کی وہ انوالومنٹ نہیں دوسری. ناؤ اٹ از مور این اکنامک افیئر دین اے پولیٹیکل، یا جو اس کی ہو. آپ کے علم میں ہے کہ جو اخوان طالبان کے شاہین صاحب جو قطر میں ہیں، ان کے اسپوکس پرسن ہیں، انہوں نے چائنا کو انسینٹیو دیا. اور اس وقت جو امریکہ ہے، امریکہ نے جو بائیڈن کی جو ابھی پریسر آیا تھا اس میں بڑے انہوں نے کلیئرلی کہا کہ جی افغان وار سے بڑھ کے اب ہماری جو وار ہے، اب ہماری جو جنگ ہے وہ چائنا پہ ہم نے تمام فوکس کرنا ہے. تو وہ بھی پیچھے چلے گئے. اب انڈیا، جس کو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ یہاں نقصان ہوا، وہ بھی پیچھے ہٹ گیا. تو یہ وہ حالات نہیں. اور جو ابھی طالبان جس انداز میں وہاں پہ کیپچرنگ ہو رہی ہے، تو آپ کو شو آف فورس نظر نہیں آ رہا. کہیں وہ نعرے بازی یا کہیں وہ گلے کاٹنے جو ہمیں پہلے نظر آئے تھے وہ چیزیں نہیں ہیں. اور ان کی اسٹریٹجی بڑی ڈیفرنٹ ہے. اب یہ وہ والے طالبان نہیں کہ کندھے پہ خالی راکٹ لانچر آپ کو نظر آئے گا. یہ وہ طالبان ہیں کہ جو بہت میچور، بہت پولیٹیکلی ان کی جو تھاٹ پروسیس ہے اس میں ڈیولپمنٹ آ چکی ہے. اینڈ دے آر مور فوکسڈ آن ڈیولپنگ افغانستان ایز اے اکانومی رادر دین کہ جی کوئی ایسی وہ لے کے آئیں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس پروسیس کو پیسفلی چلے گا. اور آپ دیکھیے کہ وہ اب کابل سے زیادہ ناردرن ایریاز کی طرف اور بدخشاں پہ بھی انہوں نے قبضہ کر لیا. اور